जी बिल्कुल, एकता अखबार एकता टीवी की 12वीं सालगिरह तकरीबात काउंसिल में मनाई गई। बेस्ट कारकर्दगी दिखाने वालों रिपोर्टर हजरात और सियासी समाजी रहनुमाओं में अवार्ड तकसीम किए गए। आइए तकरीब में आए मेहमानों से बातचीत करते हैं कि उनका क्या कहना है। कहने को तो 12 साल, लेकिन ये बहुत बड़ा अरसा होता है। इसमें कई किस्म के मराहल आते हैं, प्रेशर पड़ते हैं, लालचियाँ होती हैं, लेकिन एकता अपनी इस्तिकामत के साथ अपने मकसद पर क्लियर रही है। और इसका एडिटर जो है जावेद महार साहब और इसके जो है मीडिया ग्रुप के जो रहनुमा हैं महबूब वासी साहब, इनको मुबारकें कि इन्होंने यहाँ के जो अखबार की ज़िम्मेदारी होती है कि इस माशरे में अच्छाइयाँ ले आएँ, बेहतरी ले आएँ, अमन इत्तेहाद मोहब्बत और तरक्की के हवाले से अपने मौक़िफ़ रखें और जो इख्तलाफात और इंतशार है उसको इत्तेहाद में तब्दील करें। तो उस हवाले से इन्होंने अपने भरपूर किरदार अदा किया है, इसलिए मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। इदारे बनाना, लोगों को तक इल्म पहुँचाना, उनके अखबार मीडिया के ज़रिए जो लोगों के मसाइल हैं, और आप देखते हैं पूरा हमारा मुल्क जो है मसलों में फंसा हुआ है। ख़ुसूस तौर पे सिंध के जो मसाइल हैं वो बाकी सूबों से भी ज़्यादा मसाइल हैं। इसके लिए मेरा ये था कि मैं एक इदारा बनाऊँ जिसके ज़रिए लोगों का, आवाम का जो आवाज़ है हुक्मरानों के कानों तक पहुँचाऊँ कि उनके मसाइल कम से कम हल हो सकें। इसलिए मैंने ये कोशिश की है। और हमारी दुआ है कि ये दिन ब दिन तरक्की करे और ये चैनल सिंध के लोगों की नुमाइंदगी करे। और इस मौके पर मैं इसके महबूब आबाद साहब को, मेयर साहब को, शाहिद साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन लोगों ने इस चैनल के लिए और अखबार के लिए बहुत बड़ी मेहनत की है और यही वजह है कि ये कामयाबी की तरफ रवां दवा है। बड़ी खुशी की बात है। सबसे पहले तो मैं एकता अखबार और एकता टीवी के इंतज़ामिया को मुबारकबाद देता हूँ कि उनको माशाल्लाह जद्दोजहद में 12 साल मुकम्मल हो गए और जिस तरह से वो सिंध भर के अवाम और बिलखुसूस कराची के अवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं, उनके मसाइल को उजागर कर रहे हैं, तो हम बहुत खुश हैं उनको इस काम में देखते हुए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आइंदा भी एकता टीवी और एकता अखबार इसी तरह से अवामी मसाइल को उजागर करती रहेगी। एकता टीवी के तमाम दोस्तों को और आज जो प्रोग्राम रखा है टीवी और अखबार दोनों के तमाम टीम को आज के अच्छे प्रोग्राम की, और जो इन्होंने काविशें की हैं 12 साल इन हमारे कौम की खिदमत की है, बिलखुसूस सैलाब के टाइम में जो इन्होंने काम किया और लोगों को अपना हर जगह पे उजागर किया, तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा कदम है। और आगे चल के ये जो टीवी और एकता टीवी और टीवी अखबार जो हैं दोनों इंशाअल्लाह बड़ी मंजिलें मानेंगे और मैं आज के दिन के इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ है एकता का। आज का जो अवार्ड की तकरीब का अवार्ड है, मैं पहली मरतबा इतना हाल भरा हुआ देखा है और लोग खड़े भी हुए हैं, सीटें बिल्कुल फुल हैं। और मैं मुबारकबाद दूंगा एकता के मालिक महबूब आबाद साहब को जिन्होंने ये तकरीब की है। बहुत अच्छे लोग आए, सिंध की वो क्रीम आई है, हमें बहुत खुशी हुई है। और जो अवार्ड भी मिले हैं जिन को माशाल्लाह बहुत वो उन्होंने अपनी फील्ड में मनवाया है अपने आप को, जिनको अवार्ड मिला और लोग खुश हो रहे हैं जिनको मिल रहा है। थैंक यू जी। एकता ग्रुप को और ख़ास तौर पे एकता के सीईओ को मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ 12वीं एनिवर्सरी पे। वो सबको साथ लेके चल रहे हैं और बहुत सच्चाई पहुँचाते हैं हम लोगों तक। एकता ग्रुप को और एकता के सीईओ को बहुत बहुत मुबारकबादी देना चाहती हूँ। बहुत अच्छा न्यूज़ सबको पहुँचा रहे हैं और सबको लेके चल रहे हैं। सालगिरह के मौके पे मैं एकता की पूरी टीम को मुबारकबाद देना चाहूँगी और जिस तरीके से सिंध में वो काम कर रही है और बहुत अच्छा काम कर रही है, इस तरीके से हर अखबार को करना चाहिए। एकता भी कर रहा है और दिल की गहराइयों से आप सबको बहुत सालगिरह की बहुत बहुत बधाई आपको। भली करे आयो, इंशाल्लाह ताला आपके चैनल को, अखबार को अल्लाह पले पोले। और थैंक यू सो मच। माशाल्लाह 12 साल हो गए और इसी तरह साफत जो चलती रहे, लोगों तक एकता पहुँचती रहे, अच्छी बात है। ये एकता भी है, यकता भी है और बहुत अच्छा है। हमारे दोस्त महबूब ने इसको शुरू किया है, आज उसको 12 साल हो गए और कामयाब सफ़र है। सबसे पहले तो मैं सालगिरह की मुबारकबाद देता हूँ, उसके बाद ये उम्मीद करता हूँ कि एकता टीवी और एकता अखबार मज़लूम आवाम की आवाज़ बनेंगी। ज़ाहिर है सहाफ़त का जो सही जौहर है वो यही है कि बेहतरीन इन्फॉर्मेशन सही वो आम तक पहुंचाना। सही एकता ने बड़ा अच्छा सफ़र किया है और बड़ी जदोजहद की है, मेहनत की है
اور اپنا ایک ہلکا احباب پیدا کیا ہے ایکتا نے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ترقی کے مراحل ہیں، ترقی ہوتی جائے گی، آگے ایکتا بڑھتی جائے گی، خاص کر کے جاوید مہر کے آنے کے بعد تو اس میں ایک لکھنے والوں کا حلقہ بڑا ہے، پڑھنے والوں کا حلقہ بڑا ہے، اور سوشل میڈیا پہ اس کی بات سنی جا رہی ہے اور ایک کاؤنٹنگ ہو رہی ہے، یہ بہت بڑی خوش آئندہ بات ہے۔ ہماری دعا ہے کہ ایکتا اور ترقی کرے، آگے بڑھے۔ آج کل کے دور میں اخبار کو کم دیکھا جا رہا ہے، مگر اخبار کی اگر مینجمنٹ اچھی ہے تو وہ اخبار کو اٹھانے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ جس طریقے سے پچھلے 2 سال سے ایکتا اخبار کی جو مینجمنٹ آئی ہے، اسپیشلی جاوید مہر کے ایڈیٹر کی حیثیت میں اخبار نے اپنی پہچان کرائی ہے پوری سندھ میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جاوید مہر نے ایک اور کاوش کی ہے کہ اس کو سوشل میڈیا پہ اور نیٹ ورک پہ بھی اس نے لایا ہے، اسے یہ کہ پوری دنیا ایکتا کو پڑھتی ہے۔ دیکھیں بہت خوشی ہو رہی ہے، ایکتا میڈیا گروپ کے ساتھ میں جڑا رہا ہوں، میرا حصہ بھی اس میں شامل ہے، اور یقیناً خوشی تو ہوگی جس ادارے میں آپ کا کچھ حصہ ہو اور وہ کامیابی کے اتنے سال جو ہے کا سفر طے کرے تو بہت خوشی ہو رہی ہے۔ اور خاص طور پہ آج مجھے ایوارڈ دیا گیا ہے سیلاب متاثرین کی جو فلڈ ریلیف کیمپ تھی ان کی مدد کرنے کے عوض، تو خوشی تو محسوس ہو رہی ہے۔ میں ایکتا کا بہت شکر گزار ہوں اور ایکتا کی 12ویں سالگرہ پر ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایکتا مختصر جو وقت ہے 12 سال کے، اس میں بہت بڑی جو نام پیدا کیا ہے، بہت اچھا وہ آرٹیکلز نیوز وغیرہ ہم پڑھتے ہیں، بہت ہی اس کا اعلیٰ مقام ہے، اور ہم بہت ہی دل کی گہرائی سے اس کو آج جو اینیورسری اس پہ مبارکباد بھی کہتے ہیں اور اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تھینک یو ایکتا صاحب کو مبارکباد دینا چاہوں گا، اور ہی از ڈوئنگ اے ویری گڈ جاب۔ میں بھی ایک چھوٹا سا رائٹر ہوں اور اخباروں میں لکھتا رہتا ہوں، اور ایکتا کا ابھی بہت تھوڑا سا ٹائم ہے، اس نے بہت کچھ اچیو کیا ہے، اور اسپیشلی یہ جو لوگوں کو ایوارڈس دینا، ان کو مانتا اور ان کو سپورٹ کرنا، یہ بہت اچھی بات ہے، اور مجھے بہت خوشی ہوئی ہے، اور میں سارے جو ایکتا کے دوست ہیں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اور ان کو ایک ریکویسٹ ضرور کرنا چاہوں گا کہ اس کو ایک جو ہمارا ایشو ہے جو آج کل چل رہا ہے ہمارے سندھ میں، وہ کرائسس آف ایجوکیشن ہے۔ کرائسس آف ایجوکیشنس کو تھوڑا سا ٹائم زیادہ دینا چاہیے آپ کے ٹیلی ویژن چینل پہ اور آپ کی اخبار میں۔ اگر یہ ہوگا تو میرا خیال ہے ہمارے ایشوز اچھی طرح ایڈریس ہو سکیں گے۔ تھینک یو جناب۔ یہ ایکتا جو پروگرام ہے محبوب عباسی صاحب کر رہا ہے، ہم بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ایسا پروگرام ہر جگہ پہ ہوتا رہے چینلوں کا، ہم سندھیوں کی حفظ افزائی ہے۔ یہ جو اخبار نکالی ہے، یہ 12 سال کے بعد اس کی خوشی منا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو خوشی نصیب کرے۔ ابھی کبھی بھی نے سگھڑ کو نہیں بلایا تھا، ہمارے سگھڑ پیچھے رہتے تھے، ان تعالیٰ ہم کو بلایا، ہماری عزت کی، اور ہم کو ادھر میں نے شعر بھی پڑھا، اور محبوب عباسی کو اور سارے جو بھی آئے ہوئے ہیں مہمان ان کو دعا سلام پیش کرتے ہیں۔ اللہ سب کو خوش رکھے، آپ کے چینل کو اللہ آباد کرے اور بڑھائے اور بڑھتا رہے انشاءاللہ۔ یہ جو ایکتا اخبار اور ایکتا ٹی وی ہے، یہ سندھ کے عوام کو ایک شعور دے چکی ہے، اور آج اس کی سالگرہ ہے، 12ویں سالگرہ ہے۔ میں اس کے مالک جناب محبوب عباسی صاحب اور ایڈیٹر جاوید مہر صاحب سے کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کی انتھک محنت سے یہ ایک بہت بڑا ادارہ بن چکا ہے، اور وہ سندھ کی خدمت کر رہا ہے، سندھ کے ایشوز کو اجاگر کر رہا ہے۔ تو میں ان تمام دوستوں کو، ان کی تمام ٹیم کو جو ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ 12ویں سالگرہ آج مبارکباد پیش کرتا ہوں، خصوصی طور پر محبوب عباسی صاحب، جاوید مہر صاحب اور ہمارے ڈسٹرکٹ ملیر کے سینئر رپورٹر نبیل میر جت صاحب کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بہت اچھا پروگرام ہے، ہر سال ان کا جو ایونٹ ہوتا ہے، اور ایکتا جو چینل ہے اور ایکتا اخبار ہے، وہ جو سندھ کے مظلوم جو عوام ہے اس کے لیے بہت اچھا لکھتی ہے، ہم اس کو روز دیکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں۔ کیمرہ مین سید کے ساتھ نبیل میر جت، ایکتا ٹی وی نیوز کراچی۔ To watch more videos, please subscribe to our channel and click the bell icon.